अक्सर लोग सवाल पूछते हैं कि गोट फार्मिंग कितने जानवर से शुरू करनी चाहिए, या गोट फार्मिंग का शौक जो है वो कम से कम कितने जानवर से स्टार्ट होना चाहिए। वो क्या कहते हैं, गंजी नहाएगी क्या और नचोड़ेगी क्या। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर फारूक, रानी गोट फार्म, ज़िला मंडी बहाउद्दीन से एक बार फिर आप लोगों के साथ। कहिए कैसे हैं आप लोग। तो आज हम गुफ्तगू करेंगे इस बारे में। अच्छा, ये मैं खालिसतन अपने तजर्बे और अपने ऑब्जर्वेशन पर मैं बात करूँगा। कोई भी शख्स जो है वो इख्तलाफ राय जो है वो इस से रख सकता है, ठीक है। तो मेरे नज़दीक कम अज़ कम अगर आप बकरी फार्मिंग का शौक़ करना चाहते हैं, बकरी पालने का शौक़ करना चाहते हैं, चाहे वो बकरी हो या बकरा हो, मेरे नज़दीक कम अज़ कम 3 जानवरों से ये काम स्टार्ट करना चाहिए। 3 जानवर से क्यों करना चाहिए, 1 जानवर से क्यों नहीं स्टार्ट करना चाहिए, या 2 जानवर से स्टार्ट क्यों नहीं करना चाहिए, इन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को कि मेरा मुद्दा जो है वो समझ में आ जाए कि 1 और 2 जानवर से क्यों नहीं, 3 जानवर से क्यों जो है वो स्टार्ट करना चाहिए। पहली बात तो ये उनके लिए है जो बकरी फार्मिंग स्टार्ट करना चाहते हैं बड़े लेवल पर। यह खालिसतन उनके लिए प्रोजेक्ट है। जो एक बकरी ही अफोर्ड कर सकता है, ये उसके लिए हरगिज़ नहीं है। तो बात हम कर रहे थे कि 3 बकरी से ही क्यों। देखें, एक बकरी, ये जो बकरी है ये बुनियादी तौर पर अज्जड़ में रहने वाला जानवर है, यानी कि रेवड़ में रहने वाला जानवर है। जब आप एक जानवर लेकर आएंगे तो ये आपको और ख़ुद भी परेशान होगी, चाहे वो बकरी हो, बकरा हो, दुम्बा हो, छतरा हो। ये रेवड़ में जानवर रहता है, इसलिए बाय नेचर इसको एक से ज़्यादा अगर जानवर होंगे तो ये कम बोलेगी, चारा अच्छा खाएगी और प्रोडक्शन अच्छा देगी। जब सारा दिन ये बोलती रहेगी, अकेले होने की वजह से ये उदास रहेगी, तो इसकी प्रोडक्शन जो है वो कम होगी। इसमें जो है वो चारा कम खाएगी, सेहत इसकी उस तरह नहीं होगी। तो एक से ज़्यादा जानवर जहाँ पर होंगे तो बकरियाँ वहाँ पर खुश रहती हैं। नंबर 2, आपने खुश्क चारा लेने जाना हो या सब्ज़ चारा लेने जाना हो, 1 के लिए भी आपको जाना पड़ेगा, 2 के लिए भी जाना पड़ेगा और 3 के लिए भी जाना पड़ेगा। तो क्यों ना कि आप 3 के लिए उतना ही टाइम लगेगा, 1 में भी उतना ही टाइम लगेगा, 2 में भी और 3 में भी। दूसरी चीज़, सफाई करने की अगर बारी आएगी, 1 बकरी का गंद हो या 3 बकरी का गंद हो, जो जगह आपने डिसाइड की है वहाँ पर आपको सफाई करने में, मेंगने उठाने में उतना ही टाइम लगेगा, चाहे वो 1 बकरी का हो या वो 3 बकरी का हो। तीसरी चीज़, 1 बकरी शौक करवाएगी, दो बकरियां अगर होंगी तो वो तजुर्बा करवाएगी, जबकि 3 या इससे ज़ायद बकरियां जो है वो आपसे फार्मिंग करवाएगी। हमने फार्मिंग सीखनी है, हमने ना तो तजुर्बा करना है ना ही शौक करना है। चौथी बात, जब 3 या इससे ज़्यादा जानवर होंगे तो हमें एक्सपीरियंस होगा। हम सिर्फ शौक नहीं करेंगे बल्कि हम एक्सपीरियंस के बेस पर सीखते चले जाएंगे। सपोज़ आपने 3 जवान बकरियां ली, तीनों ही खाली थीं, आपने पहले महीने ही उनको किसी भी दोस्त के पास, आजड़ी के पास ब्रीडर बकरा था, आपने पहले महीने तीनों को क्रॉस करवा दी। अब आपको पहले 2 महीने तो पता ही नहीं चलेगा कि यार क्रॉस ये तीनों कंसीव कर गई हैं कि नहीं कर गई। अगर 1 बकरी हुई तो आपको तो 3.5 माह तक आइडिया ही नहीं होगा कि ये बकरी क्रॉस हुई है या नहीं हुई है। लेकिन जब आपके पास 3 या इससे ज़ायद बकरियां होंगी तो आप जब 1 ही महीने में तीनों बकरियां क्रॉस करवाएंगे तो आप 2 महीने के बाद आपको तीनों बकरियां बताएंगी कि जी मैं गब्बन हो चुकी हूं और मैं गब्बन नहीं हुई हूं। यानी कि वो आप तीनों में डिफरेंशिएट कर पाएंगे कि आया यार ये वाकई ये भी क्रॉस हो गई है, ये भी मेट कर गई है, ये रिपीट हो गई है। और उसके बाद आप देखेंगे कि जब आपने 1 बकरी के लिए, अब ज़ाहिर आपने कुछ तोल के तो नहीं 1 किलो पूरा ही सुबह देना है और 1 किलो पूरा ही शाम में खुराक देनी है, बल्कि आप तो ये करेंगे
کہ یار اٹا سٹا آپ نے کوئی پیمانہ بنایا ہوگا، آپ نے وہ لیا اور ڈال دیا. شام میں جب آپ دیکھیں گے آپ کو لگے گا یار اس میں اس نے نا کچھ بھوسا یا کچھ چوکر یا کچھ کترا بچ گیا ہے، باقی اس نے کھا لیا ہے. لیکن جب 3 جانور ہوں گے تو آپ اگر اس کو 2 یا 2.5 جانور کی خوراک بھی دیں گے تو تینوں مل کے کھا لیں گے. یا آپ اس کو 3.5 جانور کی خوراک بھی دیں گے، یعنی کہ 2 کلو کی بجائے آپ نے 3 کلو دے دیا 3 جانور کے لیے، تب بھی وہ چٹ کر جائیں گے. کیونکہ بکری جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ یہ ہرڈ والا جانور ہے، اکٹھے رہنے کو یہ پسند کرتا ہے. تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ نے کسی ٹائم میں تھوڑی سی زیادہ خوراک بھی دے دی ہے تو یہ آپس میں کمپیٹ کر کے، لالچ کر کے یہ کھانے والا جانور ہے، چھین کے ایک دوسرے سے کھانے والا جانور ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے کھرلی کو صاف کر دیں گے. یعنی کہ اگر 3 جانور یا سے زائد جانور ہوں گے تو آپ کی جو خوراک ہے، مینجمنٹ ہے، وہ بھی کمپیریٹیولی بہتر آپ کو نظر آئے گی. اور سب سے بڑی چیز کہ جب جانور 2 یا 3 یا 4 ہوں گے تو ان کی صحت آپ کو کمپیئر کرنے میں بہتر آپ رزلٹ جان پائیں گے کہ یار یہ جانور بیمار ہے اور یہ صحت مند ہے. یعنی کہ آپ ساتھ ساتھ آپ سیکھ رہے ہوں گے کہ یار یہ میں نے خوراک دی تھی، اس کو سوٹ کر گیا، اس کو نہیں سوٹ کیا، یا اس موسم میں یہ جانور ڈھیلی ہے اور یہ ایکٹیو ہے، اس کا مطلب ہے یہ بیمار ہے. آپ اگر ایک ہی جانور ہوگا تو آپ کیسے ڈفرینشیٹ کر پائیں گے کہ یہ ڈھیلی ہے، یہ ایکٹیو ہے، یہ ہوتا ہی ایسے ہے یا ایسے نہیں ہوتا. تو یہ میری اپنی رائے ہے کہ اگر آپ 3 جانور رکھتے ہیں تو کم از کم آپ جو ہے وہ کمپیئر کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی. اور اس کے بعد 3 بکریاں آپ نے لے لیں، سپوز 3 بکریاں لینے کے بعد آپ نے کسی دوست سے بکرا لے کر آیا، آپ نے تینوں کراس کروا دی، تو ٹھیک 5 ماہ کے بعد آپ کے پاس کم از کم 3 بچے، زیادہ سے زیادہ 9 بھی، ادروائز 6 بچے آپ کے پاس 5 مہینے کے بعد آپ 6 بچے آپ کے پاس ہو سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ 3 جانوروں کا جب دودھ آپ نے ایک جانور سے ½ کلو ایکسٹرا دودھ لیا اس کے بچوں کے علاوہ، تو 3 جانور کا جب دودھ ملائیں گے تو 1.5 سے 2 کلو آپ اپنے پورے جو گھر کی ایک عام چھوٹی فیملی کی ضرورت 1.5 سے 2 کلو دودھ کی ہوتی ہے پر ڈے، تو وہ آپ گھر سے ہی آپ کو وہ چیز مل جایا کرے گی. یعنی کہ آپ جو محنت کر رہے ہیں وہ پیسہ وصول بھی ہو رہا ہے. اب ایک بکری سے وہ کیا کہتے ہیں، گنجی نہائے گی کیا اور نچوڑے گی کیا. تو بالکل اسی طرح جب آپ کے پاس 3 یا اس سے زیادہ جانور ہوں گے تو اگر وہاں سے آپ نے آدھا کلو فی جانور بھی اپنے بچوں کے لیے دودھ لینا ہو تو آپ کے پاس شام میں 1.5 سے 2 کلو جو دودھ ہے وہ اکٹھا کر سکتے ہیں. تو خلاصہ یہ ہے کہ ایک بکری آپ کو صرف شوق تو پورا کرے گی، لیکن اگر آپ اس سے کاروبار یعنی کہ فارمنگ کی طرف جانا چاہیں گے تو پھر آپ کو ایک زیادہ لمبا ٹائم جو ہے وہ سپینڈ کرنا پڑے گا. لیکن اسی طرح اگر آپ 3 بکریوں سے شروع کرتے ہیں تو 5 مہینے کے بعد آپ کے پاس 3 بڑی بکریوں کے علاوہ 6 یا 5 بچے بھی آپ کے 5 مہینے کے بعد آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے. یہ میری رائے تھی، آپ کی کیا رائے ہے؟ ویڈیو لمبی ہو چکی ہے، پھر کبھی اس پر مزید بات کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ نگہبان.